15 जनवरी 2020। अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों, सजनों और बेलियो, मैं हूँ इज़ार अहमद और वेलकम करता हूँ आपको किचन गार्डनिंग चैनल पर। चलिए आज वेडेलिया ट्रायलोबाटा की कटिंग्स लगाते हैं। ये एक क्रीपर वाइन है जो कि ज़मीन के ऊपर ही फैल जाती है और गर्मी के दिनों में इसको फूल लगते हैं जो कि पीले रंग के छोटे छोटे से फूल बहुत ही देखने पर खूबसूरत लगते हैं। लेकिन जिनके पास मेरी तरह जगह नहीं है वो हैंगिंग पॉट्स के अंदर ही इसको लगा कर खूबसूरती में इजाफा कर सकते हैं। ये एक हार्डी प्लांट है, जल्दी ये मरता भी नहीं है। कम पानी मिले तो इसके पत्ते झुक जाते हैं, ज़्यादा पानी मिले तो इसकी ग्रोथ अच्छी चलती रहती है। इसका रूट स्ट्रक्चर बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, जल्दी ये मरते नहीं। सर्दी हो गर्मी हो इनकी ग्रोथ चलती रहेगी। लेकिन जब ये बहुत ज़्यादा टॉल हो जाए हैंगिंग पॉट के अंदर लगा हुआ तो पीछे से इनकी ब्रांचेस के पत्ते सारे गिर जाते हैं और नए पत्ते नहीं आते और आहिस्ता आहिस्ता से पूरी टहनी सूख जाती है। अगर ज़मीन के ऊपर ये लगा हो तो ये फैलता जाएगा, जगह जगह से ये अपनी रूटिंग को शुरू कर लेता है। जो जो ब्रांच नोड एरिया से मिट्टी के साथ में टच होती है वहीं से रूटिंग भी शुरू हो जाती है। इस तरह ब्रांच के अंदर ताकत बनी रहती है, मोटी होती रहेगी और आगे से ग्रोथ उसकी भी बढ़ती रहेगी। लेकिन हैंगिंग पॉट्स के अंदर ऐसा नहीं होता क्योंकि ये हवा में लटकती रहती है और रूटिंग इसकी शुरू नहीं हो पाती, जिसकी वजह से पीछे से सारे पत्ते जड़ जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता पौधा हमारा मर जाता है। लेकिन अगर इसकी कटिंग टाइम टू टाइम हम लगाते रहें, गर्मी हो सर्दी हो, इसकी रूटिंग जल्दी ही शुरू हो जाती है। तो चलिए आज वेडेलिया की कटिंग्स लगाते हैं हम और एरिसिनिया की भी। ये है मेरे पास एरिसिनिया जो कि हैंगिंग पॉट के अंदर ही लगाया हुआ है। हमारे पास ज़्यादा जगह ना होने की वजह से हम ऐसे पौधों को हैंगिंग पॉट्स के अंदर ही लगाते हैं। वैसे तो एक झाड़ी वाला पौधा है, बुशी प्लांट है, अपने गार्डन की बाउंड्री बनाने के लिए भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ये भी क्रीपर ही होता है, ज़मीन के ऊपर ही फैलता रहेगा। अगर हैंगिंग पॉट्स के अंदर लगाने की कोशिश करते हैं हम तो इसकी पीछे से जो पत्ते होते हैं ब्रांच के वो सारे जड़ जाते हैं और आहिस्ता आहिस्ता हमारा पौधा सूख जाता है। इसलिए ऐसे पौधों की कटिंग्स आप बार बार लगाते रहेंगे तो हमारे पौधों की ग्रोथ होती रहेगी और एक पौधे से हमारे पास कितने पौधे बन जाएंगे। चलिए आज इनकी भी कटिंग्स लगाते हैं और वेडेलिया की भी। इनको कलमों को लगाने के लिए 40 हिस्से कोकोपीट, 40 हिस्से पत्तों की खाद, 10 हिस्से सल्फर और 10 हिस्से सुपरफॉस्फेट। ये कटिंग ग्रोइंग मीडिया बहुत ही कमाल का मिक्सचर है सॉफ्ट वुड नरम लकड़ी वाले पौधों की कटिंग लगाने के लिए। अगर आपके पास ये सब कुछ ना हो, अगर आप पाकिस्तान से हैं तो हमारे द्रास से ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप हमारे द्रास स्टोर का विज़िट कीजिए, काफ़ी सारी गार्डनिंग से रिलेटेड काफ़ी प्रोडक्ट्स आपको वहाँ पर मिल जाएंगी और पेट फिश एक्वेरियम प्रोडक्ट्स भी वहाँ पर अवेलेबल हैं। तो नरम लकड़ी वाले पौधों की कटिंग लगाने के लिए नरम चीज़ें ही यूज़ करनी चाहिए। अगर आप वो नहीं लेना चाहते तो ओनली बालू मिट्टी जिसके अंदर कोई खाद मिक्स ना हो, खाली बालू मिट्टी लीजिए, उसके अंदर भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट आप पा सकते हैं। चलिए अब इसके सबसे नीचे वाले जो पत्ते हैं हम उनको रिमूव कर लेंगे। और ये बात याद रखिए, ये जो नोड एरिया है जहाँ से पत्ते की ग्रोथ शुरू हो रही है यहाँ से नीचे से काट देंगे हम और ये एरिया जाएगा मिट्टी के अंदर। ये इसी नोड एरिया से ही रूटिंग शुरू होगी। कभी भी ये वाला एरिया जो अंडर नोड एरिया कहलाता है, अगर हम इसको मिट्टी के अंदर लगाएंगे तो इसकी यहाँ से कभी रूटिंग शुरू नहीं होती। रूटिंग हमेशा नोड एरिया से ही शुरू होती है जहाँ से पत्तों की ग्रोथ शुरू होती है। इसलिए तीनों को हम इसी तरह काट लेंगे, पत्ते रिमूव कर लीजिए। और एरिसिनिया को भी हम इसी तरह लगा देंगे। नरम लकड़ी वाले जितने भी पौधे हैं जब आप उसके पत्ते या टहनियाँ काटते हैं तो पौधा एकदम से लटक सा जाता है। जैसे कि ये ब्रांचेस को मैंने काटा है तो इसके पत्ते देखिए अब लटक रहे हैं, जैसे कि ये सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। लेकिन ये इनका दिखलावा है, जैसे ही ये मिट्टी के अंदर जाएंगे कुछ दिनों के बाद दोबारा से पत्ते खड़े हो जाएंगे। अगर पुराने पत्ते खड़े ना भी हों तो नई ग्रोथ शुरू हो जाती है उनकी और पुराने पत्ते सूख कर गिर जाते हैं। चलिए तीनों ब्रांचेस को हम लेते हैं, एक गुच्छा बना के हम इसको मिट्टी के अंदर लगा लेंगे। तकरीबन इसको 2 इंच तक आप मिट्टी के अंदर लगा सकते हैं। नरम लकड़ी वाले जितने भी पौधे हैं उनकी ज़्यादा टॉल कटिंग, लंबी कटिंग नहीं ली जाती, बल्कि 3 से 4 इंच मैक्सिमम 3 से 4 इंच की कटिंग लीजिए और उसी को आप लगाएंगे तो अच्छा रिजल्ट पाएंगे। अगर ज़्यादा लेंथी कटिंग आप काटेंगे
تو قلم تو پہلے ہی کاٹنے کے بعد فوراً سے اپنے پتوں کو جھگا دیتی ہے، تو اگر لمبی کٹنگ ہوگی تو وہ سٹریس میں چلے جائے گی، پانی کی کمی ہونے کی وجہ سے وہ برانچ ہی وہاں سے سوکھنے لگے گی۔ اس لیے نرم کٹنگ والے جتنے بھی پودے ہوں ان کی آپ چھوٹی چھوٹی قلمیں ہی لگائیں تو اچھا رزلٹ پائیں گے۔ اب ہم ان کو شاور کی مدد سے پانی دے دیں گے۔ ابھی کافی ٹھنڈ ہے اس لیے ہم ان کو رکھیں گے شیڈی ایریا میں۔ اگر اس کو اوپن ایریا میں رکھتے ہیں تو یہ ٹھنڈ کی وجہ سے ان کے پتے سوکھ جائیں گے، ان کی روٹنگ شروع نہیں ہو پائے گی۔ اس لیے ان کو شیڈی ایریا میں رکھے، پودوں کی چھاؤں کے نیچے رکھیے تاکہ ڈائریکٹ سردی کورا ان کے اوپر نہ پڑے۔ اور اگر بہت زیادہ ٹھنڈ ہو تو اس کو پولی ہاؤس کے اندر رکھیں۔ میرا تو بہت بڑا پولی ہاؤس آپ نے دیکھا ہوا ہے، گارڈن پورا ہی پولی ہاؤس میں کنورٹ کیا ہوا ہے میں نے سردی کے دنوں میں، تو میں کہیں بھی اپنے گارڈن میں ان کو رکھ سکتا ہوں کیونکہ نمی انکریز ہی رہتی ہے 24 گھنٹے۔ اگر آپ کے پاس پولی ہاؤس نہ ہو تو ایک بڑا سا ٹرانسپیرنٹ شاپر لیجئے اور گملے کے اوپر چڑھا دیں، اندر والی سائڈ پر ہیومیڈیٹی بنی رہے گی، لیکن شاپر کے اوپر والی سائڈ پر 2-3 چھوٹے چھوٹے سے ہوز کر دیں تاکہ ایکسٹرا جو نمی ہو وہ باہر نکل جایا کرے۔ اگر بہت زیادہ نمی بن گئی تو پھر بھی یہ ہماری قلمیں گل جاتی ہیں۔ تو چلیے دیکھتے ہیں کتنے دنوں میں ان کی روٹنگ شروع ہوتی ہے۔ 5 فروری 20 دن بعد اب ہمارے پودوں کی لگتا ہے کہ روٹنگ شروع ہو چکی ہے۔ یہ کٹنگز دیکھیے اب لمبی بھی ہو گئی ہیں۔ اس کے تو اولڈ پتے جو کٹنگ کے ہم لگاتے ہیں وہ پتے اکثر گر جاتے ہیں، لیکن اس کے کوئی بھی پتا گرا نہیں تھا، بلکہ ان کی وہیں سے گروتھ شروع ہو گئی کیونکہ ان کی روٹنگ جلدی ہی شروع ہو جاتی ہے۔ اور ویڈیلیا کی بھی ایسا ہی ہوا، کوئی بھی پتا ہمارا سوکھ کر گرا نہیں بلکہ ان کی اچھی گروتھ رہی۔ اور یہ پودا کافی کٹنگ چھوٹی تھی اس لیے اس کی گروتھ بھی سلو ہے کیونکہ اس ایریا میں سورج کی صحیح طریقے سے دھوپ نہیں آ پاتی، ان پودوں کا شیڈ بن جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کا یہ پتا آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سڑ گیا اور اب یہ نیا پتا نیچے سے آ رہا ہے۔ کوئی بات نہیں، گروتھ تو شروع ہو گئی، ہم نے 3-3 قلمیں لگائی تھیں اور تینوں کی ہی گروتھ شروع ہو گئی ہے۔ چلیے روٹنگ دیکھ لیتے ہیں۔ یہ دیکھیے جناب کتنے زبردست انداز سے اس کی روٹس نکل رہی ہیں اور یہ روٹ باؤنڈنگ بھی ہو رہی ہے۔ ان کو اب لارج سپیس کی ضرورت ہے، ان کو اب دوسرے گملے کے اندر شفٹ کرتے ہیں اور اس کی دیکھتے ہیں ایریسینیا کی۔ ایریسینیا کی گروتھ تھوڑی سی اس کی روٹنگ کم ہے لیکن روٹنگ شروع ہو چکی ہے۔ چلیے اس کی مٹی ہٹا کر دیکھتے ہیں۔ مٹی ہٹا کر دیکھنے سے پودا مرے گا نہیں، اس کو تھوڑا سا دھونا پڑے گا۔ یہ دیکھیے جناب تینوں کی ہی گروتھ شروع ہو چکی ہے اور روٹنگ اچھے انداز سے شروع ہوئی، ایک دوسرے کے بیچ میں روٹس باؤنڈنگ ہو رہی ہے ان کی۔ کوئی بات نہیں، یہ بالکل نارمل سے ہیں۔ اب ان کو ہم ہینگنگ پوٹ کے اندر شفٹ کریں گے۔ ان کو میں شفٹ کرنے والا ہوں کٹنگ گروئنگ میڈیا کے اندر ہی، جس کے اندر ہم نے قلمیں لگائی تھیں۔ یہ کافی لائٹ ویٹ بھی ہوتا ہے، ہینگنگ پوٹس کے لیے یہ والی مٹی بہت ہی اچھی ہے کیونکہ اس کے اندر نارملی جو گارڈن سول ہوتی ہے وہ تو یوز ہی نہیں ہوتی۔ اس کے اندر ہم ہول کریں گے اور پودوں کو شفٹ کر دیں گے۔ اسی طرح اس کو بھی نکال لیتے ہیں ہم۔ یہ دیکھیں اس کی کتنی اچھی روٹنگ ہے، بہت ہی کمال انداز سے یہ اپنی روٹنگ کو بڑھاتی ہے۔ صرف 20 دن کے اندر اندر اتنی اچھی روٹنگ۔ ایون کہ سردی کے دن تھے لیکن میرا بڑا سا پولی ہاؤس ہے جس کے اندر ہیٹ بنی رہتی ہے، اس لیے جلدی اس کی روٹنگ بھی شروع ہو گئی اور اوپر سے بھی گروتھ صحیح ہے، کوئی پتا گرا نہیں۔ ابھی ہم اس کو کچھ دنوں کے لیے 3-4 دنوں کے لیے شیڈی ایریا میں رکھیں گے اور اس کے بعد ان کو فل دھوپ میں رکھ سکتے ہیں کیونکہ یہ ویسے بھی فل دھوپ کے پودے ہیں۔ بٹ جون جولائی کی گرمی جب ٹمپریچر 40+ ہو جاتا ہے تو پھر پودوں کے پتوں کے اوپر برننگ آ سکتی ہے اگر ہم اس کو فل ٹائم کے لیے فل دھوپ میں رکھتے ہیں۔ اس لیے سیمی شیڈ بہت ہی اچھا ایریا ہے جہاں پر پودوں کی گروتھ ہوتی رہے گی کیونکہ وہاں پر ہیٹ بھی آتی ہے، برائٹ لائٹ بھی آتی ہے اور پودے چلتے رہیں گے۔ لیجیے جی، یہ ہینگ بھی ہو گئے ہیں اور دیکھنے پر یہ خوبصورتی ابھی تو نہیں دیں گے، جیسے یہ زیادہ بوشی بنیں گے ان کی زیادہ برانچز آئیں گی، جیسے ہی اب ان کی کچھ گروتھ شروع ہوگی ہم دوبارہ سے اس کی اوپر سے کٹنگ کر دیں گے۔ اس طرح ہمارا جو مدر پلانٹ ہے وہ اور بھی بوشی ہو جائے گا، بوشی ہونے کی وجہ سے زیادہ سائڈ برانچز نکلیں گے جس کی وجہ سے لٹکے ہوئے پودے زیادہ برانچز کے ساتھ اور بھی خوبصورت لگتے ہیں۔ اس کی بھی اسی طرح میں کروں گا۔
آپ بھی پودوں کی اسی طرح کلمے لگاتے جائیں، پودوں کو بڑھاتے جائیں، اپنے گارڈن کو ڈیکوریٹ کرتے جائیں۔ اب میں چلتا ہوں، خدا حافظ۔